बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सरगोदा से एक लड़की इस्लामाबाद के अंदर मुलाजमत की गर्ज से गई। उनको वहां पे एक शख्स ने बुलाकर इंतहाई बेदर्दी से कत्ल किया। न सिर्फ कत्ल किया और उसके बाद फिर भैंसों के बारे में दफना दिया। दफनाने के बाद वो लड़का 5 घंटे तक उसकी लाश के ऊपर पहरा देता रहा, उस जगह के ऊपर पहरा देता रहा। और उसके बाद उस लड़के ने खुद लड़की के वालिदैन को कॉल की और उसके बाद फिर जिस जगह के ऊपर लड़की काम करती थी, मुलाजमत करती थी, वहां पे कॉल की। और उसके बाद फिर पुलिस को खुद उस लड़के ने कॉल करके बुलाया। पुलिस ने जाकर उस बंदे को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार करने के बाद फिर सारी कहानी खुलकर सामने आई। इंतहाई अफसोसनाक और दर्दनाक वाकया कैसे पेश आया, ये सारी तफसील आपके सामने मैं रखूंगा। हुजूर वाला एक लड़की जिसका ताल्लुक सरगोदा से था, भलवाल से उसका ताल्लुक था, मुलाजमत की गर्ज से इस्लामाबाद गई। कुछ ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी, एक घर के अंदर काम करती थी, छोटा मोटा काम था। लड़की के इस्लामाबाद जाने के बाद कुछ अरसा बाद लड़की के भाई भी इस्लामाबाद में चले गए, वो भी मुलाजमत की गर्ज से। वहां पे एक बंदे के पास काम करने लगे जिसका भैंसों का बाड़ा था। वो भैंसों की रखवाली करते थे, उनकी देखभाल करते थे, उनका ये काम था। एक मर्तबा उन्होंने अपनी बहन को कॉल की और कॉल करने के बाद अपनी बहन को बुलाया। वो उनसे मिलने बाड़े के ऊपर आई। ये वन साइडेड मौक़िफ़ है क्योंकि वो लड़की अब इस दुनिया में नहीं रही। अब तो दौरान तफ्तीश जो इस लड़के ने बताया है वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। यानी ये कहा जाए ये वन साइडेड मौक़िफ़ है तो ये बिल्कुल गलत नहीं होगा। अब ये एक साइड का मौक़िफ़ है, जो लड़का बता रहा है दौरान तफ्तीश, वो सारी चीजें मैं आपके सामने रख रहा हूँ। बहन को बुलाया, बहन बाड़े में आ गई। आने के बाद क्योंकि लड़का ये कहता है कि आज से तकरीबन कुछ 4 साल पहले पसंद की शादी की थी इस लड़की ने, जिसकी उम्र कुछ 26 साल है। पसंद की शादी की और उसके बाद फिर कुछ अरसा वो शादी चली, यानी 4 साल तक वो शादी चली और 4 साल के बाद उसकी तलाक हो गई। तलाक होने के बाद फिर इस लड़की ने एक और शख्स से दूसरी शादी की और वो शादी तकरीबन 1 साल चली और उसके बाद फिर भी वहां से तलाक हो गई। फिर उसके बाद इस लड़की ने तीसरी पसंद की शादी की और वो शादी तकरीबन कोई 3 माह चली और उससे भी वहां इसको तलाक होगी। अब ये लड़की चौथे शख्स से पसंद की शादी करने जा रही थी। मैंने अपने बारे के ऊपर अपनी बहन को बुलाया और बुलाकर हमारे दरमियान एक तलख कलामी हुई। मैं उसको ये कायल करने की कोशिश कर रहा था कि आप, यानी ये कातिल ये कह रहा है कि मैं उसको कायल करने की कोशिश कर रहा था कि आप ऐसा ना करें, घर वालों की मर्जी से, वालिदैन की मर्जी से, हम रजामंदी से आपका रिश्ता तय करते हैं। ये मुनासिब नहीं है कि हर, यानी आप चौथा शोहर जो है वो बदलने जा रही है। तो एक अजीब तासुर जाता है इलाके के अंदर, मुआशरे के अंदर, सोसाइटी के अंदर। हमारे कुछ जानने वाले हैं, हम इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करते, तो लिहाजा इकट्ठे बैठ जाते हैं। आपके उस जो जिस लड़के को आप पसंद करती हैं उसको भी बुला लेते हैं, वालिदैन को भी बुला लेते हैं, तो इस तरह आपकी शादी हम करवा देते हैं। इस चीज के ऊपर लड़के के बकौल हमारी तल्ख कलामी हुई और तल्ख कराने के बाद उस लड़के ने पिस्तौल निकालकर लड़की के सीने में फायर कर दिया, जिसकी वजह से वो लड़की वहां पे हलाक हो गई। और उसके बाद फिर लड़का ये कहता है कि मैं अब सोच में गुम था कि अब इसको क्या करूं। अगर उन्होंने कहा कि पहले मैंने सोचा कि 7 करीबी जंगल है, इस लड़की को जाकर उस जंगल में फेंक देता हूं। फिर वो कहता है कि मेरे पास कोई सवारी, कोई इस किस्म की चीज नहीं थी। मैंने सोचा कि अगर इसको अपने कांधे के ऊपर या उठाकर लेकर जाता हूं तो फिर रास्ते में बहुत से लोग देखेंगे और मामला थोड़ा सा बिगड़ सकता है। तो फिर उसके बाद मुझे एक सोच आई कि बाड़े के अंदर बेलचा पड़ा था, मैंने बेलचे से जमीन खोदना वहां पे शुरू कर दी और खोदने के बाद इस अपनी बहन को, इस लड़की को वहां पे उस कातिल ने दफना दिया। दफनाने के बाद वो कहता है कि 5 घंटे तक मैं उस जगह का पहरा देता रहा कि यहाँ से इसको कोई निकाल ना ले, या जिस तरह एक खौफ होता है जहन के अंदर, एक जिस्म के अंदर, वो उसको सोने नहीं दे रहा था। वो बार बार कहता है कि मैं जाता रहा, इसको देखता रहा। फिर मैंने ये सोचा, लड़का कहता है, यानी कातिल कहता है कि अब क्योंकि मैंने पकड़ा तो जाना है। जिस जगह के ऊपर लड़की काम करती थी उनको भी पता है कि ये लड़की किन के पास गई है, किन के कौन इसको साथ लेकर गया है। और उसके बाद फिर जब दौरान तफ्तीश ये सारी चीजें निकलेंगी तो फिर मामला
کھل کر سامنے آ جائے گا، تو لہٰذا میں ابھی سے ہی پولیس کو یا باقی جو بھی فیکٹر اس کے انوالو ہیں ان کو کال کر کے ہی بتا دیتا ہوں۔ قاتل یہ کہتا ہے کہ میں نے فیصلہ کیا، تو سب سے پہلے قاتل کہتا ہے کہ میں نے کال کی اپنے والدین کو، اور والدین کو کال کر کے بتایا کہ میں نے، یعنی قاتل نے اپنی بہن کو بلا کر ان کو قتل کیا اور اس کے بعد پھر بھینسوں کے باڑے میں ان کو دفنا بھی دیا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں نے اگلی کال جس جگہ کے اوپر وہ کام کرتی تھی لڑکی ان کو کال کی، اور کال کرنے کے بعد ہی بتایا کہ آپ کی جو ملازمہ تھی ان کے ساتھ میں نے یہ سب کچھ کر دیا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ تیسری کال پھر میں نے اپنے مالک کو کی، یعنی جس بندے کے پاس وہ کام کر رہا تھا، جس بندے کی بھینسوں کی رکھوالی کر رہا تھا، اس کو کال کی اور کال کر کے یہ کہا، کیونکہ ان کو بھی پتا تھا کہ ان کی بہن وہاں پہ کام کرتی تھی، ان کو بتایا کہ میں نے اپنی بہن کو اس باڑے کے اوپر بلایا ہے اور بلانے کے بعد ان کو قتل کیا ہے، اور قتل کرنے کے بعد پھر میں نے ان کو باڑے کے اندر دفنا بھی دیا ہے۔ تو اس کے بعد پھر معاملہ یوں کھلا کہ جس جگہ کے اوپر وہ ملازمت کرتی تھی انہوں نے پولیس کو کال کی، اور پولیس جائے وقوع کے اوپر پہنچی تو بندہ وہاں پہ موجود تھا، کیونکہ وہ سب کچھ پہلے بتا چکا تھا۔ پولیس نے ان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار کرنے کے بعد تھانہ بنی گالہ کا یہ علاقہ ہے وہ آتا ہے، اور اس کو گرفتار کرنے کے بعد اب اس کی اگر بات کی جائے تو 3 روزہ اس کا جسمانی عدالت کے اندر بھی پیش کر دیا گیا، 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پولیس نے لے لیا ہے۔ دوران تفتیش یہ سب کچھ جو سٹوری میں آپ کو بتا چکا ہوں، یہ دوران تفتیش اس ملزم نے، اس لڑکے نے بتائی ہے۔ پھر بھی میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ون سائیڈڈ سٹوری ہے کہ وہ چوتھا شوہر پسند کرنے جا رہی تھی، یعنی جو کچھ بھی ہو رہا تھا۔ تو بہرحال اس پولیس اب یہ کہتی ہے کہ جو وجہ بتائی جا رہی ہے، دوران تفتیش جو حقائق اس بندے نے، اس لڑکے نے بتائے ہیں، اس سے تو یہی لگتا ہے کہ واضح طور پر یہ غیرت کے نام کے اوپر قتل ہوا ہے۔ لیکن ظاہر سی بات ہے، ہم نے بہت سی سٹوریز اور بہت سے ایسے واقعات دیکھے ہیں جو غیرت کے نام پر اوپر قتل ہوتے ہیں، لیکن ملزم کو یہاں سے ایک تھوڑا بہت ریلیف بھی مل جاتا ہے، جس کی وجہ سے جو ملزمان ہیں وہ اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس قسم کے کارویاں کرتے ہیں اور اس قسم کے کام کرتے ہیں۔ اب اللہ بہتر جانتے ہیں اس کے پیچھے وجوہات کیا تھی۔ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ غیرت کے نام کے اوپر قتل ہے، تو اگر اس قسم کے ملزمان کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ریلیف نہ دیا جاتا، ان کے لیے ایک سخت قانون بھی موجود ہوتا، اس قسم کے واقعات پیش نہ آتے۔ میں خود اگر میری بات کی جائے تو کسی کے قتل کرنے کے حوالے سے میں اس چیز کے اوپر بلیو نہیں کرتا۔ اگر کوئی غلط کام کر رہا ہے تو آپ اس سے لا تعلقی کر لیں، آپ کی بہن ہے، آپ کی بیٹی ہے، آپ کی بیوی ہے، آپ کی بیوی اگر فرض کر لیں غلط کام کر رہی ہے تو آپ ان سے لا تعلق کر لیں، ان کو طلاق کر لیں۔ اسی طرح آپ کی بیٹی آپ کی بہن اگر غلط کام کر رہی ہے تو آپ ان سے لا تعلق کر لیں، آپ ان سے الگ ہو جائیں، آپ ان سے ملنا جلنا بند کر دیں، آپ ان سے سوشل بائیکاٹ کر لیں، آپ ان سے بات ختم کر لیں، آپ ان کو کہہ لیجیے کہ وہ اخبار میں اشتہار لگا دیں کہ ہمارے ان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ظاہر سی بات ہے کوئی آپ کو کچھ نہیں کہتا، وہ جانے اپنا کام جانے۔ تو یہ اس قسم کے کام کرنا یہ انتہائی افسوسناک ہے۔ اس کیس کے علاوہ اور بھی بہت سے معاملات جو اپنے سوسائٹی کے اندر ہوتے ہیں، اگر اس میں کوئی اور چیز میرے تک پہنچتی ہے تو بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔